रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो ऑपरेशन सिंदूर में हज़ीमत अमेज़ शिकस्त का मज़ा चखने के बाद मोदी सरकार की जानिब से जो एक लॉबिंग शुरू की गई है। ये लॉबिंग क्या है, मोदी सरकार की चाल क्या है, साजिश क्या है, इस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे और इसके बाद फिर आपको ये बताएंगे कि डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से मोदी सरकार को, भारत को क्या वार्निंग, क्या अल्टीमेटम दिया गया है और फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर को लेके भारत की नींदें क्यों हराम हो चुकी हैं, ये भी आपको बताएंगे। और कुछ और भी जुड़ी खबरें हैं मोदी सरकार से, भारतीय गवर्नमेंट से, भारतीय मुसल्लह अफवाज से, उन ख़बरों की तफसीलात भी प्रोग्राम में आगे चल के आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऑपरेशन सिंदूर का जो नतीजा निकला, भारत की जो शिकस्त हुई, वो शिकस्त अपनी जगह पे, वो झुटलाने से ना मिटाई जा सकती है, या झूठ बोलने से उस शिकस्त की जो हकीकत है उसको बदला जा सकता है। लेकिन अब मोदी सरकार की जानिब से जो एक नई अटैम्प्ट की गई है, जो एक नई लॉबिंग का आगाज़ किया गया है कि जो एशिया कप सितंबर के दूसरे हफ्ते में मुत्तहिदा अरब अमारात में होने जा रहा है, इस एशिया कप इवेंट के हवाले से जो बांग्लादेश में एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो चेयरमैन हैं मोहसिन नकवी साहब ने इजलास बुला रखा था 24 जुलाई को। अभी जो बांग्लादेश के शहर ढाका में एशियन क्रिकेट काउंसिल का इजलास होना है, इस इजलास के ख़िलाफ़ मोदी सरकार ने लॉबिंग शुरू कर दी है। लॉबिंग क्या की जा रही है कि ये इजलास एशियन क्रिकेट काउंसिल का ढाका में नहीं होना चाहिए। भारत ये नरेटिव बना रहा है कि ढाका में सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, तो लिहाजा इस इजलास का जो मेज़बान है वो ढाका नहीं, किसी और मुल्क के किसी और शहर को होना चाहिए। अब इस लॉबिंग पे मोदी सरकार की जानिब से जो एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो रुकन ममालिक हैं उनको आमादा किया जा रहा है। श्रीलंका से रब्ता किया गया है, ओमान से रब्ता किया गया है और इस 24 जुलाई को होने वाले इजलास को मौखर कराने के लिए रुकन ममालिक को माली पेशकश भी की जा रही है। लेकिन नाज़रीन, एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो अक्सरियत अरकान हैं, जो अक्सरियती ममालिक हैं, उनकी तरफ से जो चेयरमैन हैं मोहसिन नकवी, उन्हें भरपूर सपोर्ट किया जा रहा है। और अब तक जितनी लॉबिंग की गई है वो लॉबिंग इंडियन सरकार की, मोदी सरकार की नाकाम हुई है। और आज के दिन तक जो तारीख़ है एशियन क्रिकेट काउंसिल के आइंदा के इजलास के, वो 24 जुलाई है और ढाका के शहर में ही, बांग्लादेश के शहर ढाका में ही ये इजलास एशियन क्रिकेट काउंसिल का मुनक्किद होगा, जिसमें एशिया कप के इनेकाद के हवाले से बड़े फैसले मतवक्के हैं। लेकिन यहाँ पे भारत की कोशिश तो है, लेकिन अभी तक इस लॉबिंग में भारत को नाकामी का सामना करना पड़ा है। इसके अलावा नाज़रीन, सिंध ताश का मुआहिदा जो भारत ने मुअत्तल किया, अबेंस में डाल दिया। अब भारत की ये जो चाल है पाकिस्तान में खुश्क साली की, इस चाल में भारत खुद फंस गया है। अल जज़ीरा ने ये रिपोर्ट किया है कि यकतरफ़ा तौर पे जो आलमी अदालत का फ़ैसला है परमानेंट कोर्ट ऑफ जस्टिस का, भारत इंडस वाटर ट्रीटी को यकतरफ़ा तौर पे सस्पेंड नहीं कर सकता है और आलमी अदालत के फ़ैसले पे कंप्लाई विद ना करना भारत की तरफ से कानून शिकनी की जा रही है। अब भारत खुद तो कानून शिकनी कर रहा है, एक मुआहिदे की पासदारी नहीं कर रहा, कानून की पासदारी भी नहीं कर रहा। अब ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बुना गया चाल है, साजिश है भारत की, मोदी सरकार की। अब भारत को भी इन्हीं हालात का सामना है। मामला नाज़रीन ये है कि चाइना की तरफ से जो ब्रह्मपुत्रा दरिया पर 137 बिलियन डॉलर की खतीर रकम के साथ जो दुनिया का सबसे बड़ा पन बिजली का मंसूबा बनाया जा रहा है, जहाँ पर 60,000 मेगावाट बिजली पैदा की जाएगी, इस मंसूबे को लेके मोदी सरकार की अपनी नींदें उड़ गई हैं। इस मंसूबे को लेके, दुनिया के सबसे बड़े डैम की तामीर के मामले को लेके
کیونکہ یہ دریا چائنا سے نکل کے بھارت میں آتا ہے، بھارت کو سیراب کرتا ہے، زرعی جو ان کے کھیت ہیں، کھلیان ہیں، ان کو پانی فراہم کرتا ہے، پینے کا پانی بھی دیتا ہے۔ اب بھارت کے جو ریاست اروناچل پردیش کے جو وزیر اعلیٰ ہیں، ان کو یہ خطرہ لاحق ہو گیا ہے، ان کی طرف سے اس خدشے کا اظہار کیا گیا ہے کہ چائنا کی طرف سے برہما پترا دریا پر جو دنیا کا سب سے بڑا ڈیم $137 بلین کی لاگت سے تعمیر کیا جا رہا ہے، یہ ڈیم بن گیا تو بھارت جو ہے، اروناچل پردیش اور آسام جو ہے، وہاں کا پانی، وہاں کا دریا، وہاں کے کھیت خشک ہو جائیں گے۔ بلکہ یہ بھی اروناچل پردیش کے وزیر اعلیٰ نے اس خدشے کا بھی اظہار کیا ہے کہ ایک طرف تو خشک سالی کا خطرہ ہے اس دریا کا پانی روکنے سے، پانی میں رکاوٹ آنے سے، دوسرا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چائنا کی طرف سے اگر اچانک برہما پترا پانی میں ڈیم بنانے کے بعد پانی چھوڑ دیا گیا تو ریاست آسام اور ریاست اروناچل پردیش میں سیلاب سے تباہی بھی آ سکتی ہے۔ اب دوسروں کے لیے تو بھارت یہی سازش پلان کرتا ہے کہ پاکستان کو پیاسا مار دیا جائے، پاکستان کے کھیت جو ہے ان کو ریت بنا دیا جائے، وہاں پہ کھیتی باڑی نہ ہو سکے، پانی میسر نہ آئے۔ تو جب یہی فارمولہ کسی اور ملک میں یا کوئی اور ملک بھارت پہ اپلائی کرتا ہے تو بھارت کی نیندیں اڑ جاتی ہیں، بھارت کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ باقی اگر ہم فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر کی بات کریں تو ان کا، پاکستان کی فوج کا، پاکستان کی حکومت کا یہ اصولی طور پہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ پاکستان کا پانی روکنے کی اگر مودی سرکار کی جانب سے کوئی بھی اٹیمپٹ کی گئی تو اسے اقدام جنگ تصور کیا جائے گا، اور اس کسی بھی انفراسٹرکچر کو جس کے ذریعے پاکستان کا پانی روکا یا اس کا رخ موڑا جائے گا، اس سٹرکچر، اس ڈھانچے کو تباہ کر دیا جائے گا، اس ڈھانچے کو اڑا دیا جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، آرمی چیف عاصم منیر جنہوں نے پچھلے دنوں صدر ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کی تھی، اس ملاقات پر بھی بھارت میں بہت وبیلا کیا گیا، بہت شور اٹھا۔ اب آرمی چیف عاصم منیر رواں ماہ سری لنکا کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور سری لنکا کا دورہ کرنے کے بعد فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے انڈونیشیا بھی جانا ہے۔ عاصم منیر کے ان دونوں وزٹس کو لے کے، چاہے وہ سری لنکا کا ہے چاہے وہ انڈونیشیا کا ہے، بھارت کی نیندیں تو پہلے بھی حرام ہو چکی تھیں، ایک مرتبہ پھر بھارت کی نیندیں اڑ گئی ہیں، اور بھارت اپنے لیے فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر کو بہت بڑا خطرہ سمجھتا ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے بھارت کو آپریشن سندور میں جواب دیا، بھارت کو شکست سے دوچار کیا، بھارت سمجھتا ہے کہ جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کے لیے خوف اور خطرے کی علامت ہے، اور ان کا دورہ سری لنکا اور انڈونیشیا بھارت کے لیے کوئی اچھی خبر لے کے نہیں آئے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، ٹرمپ کی طرف سے بھی بھارت کو الٹیمیٹم دیا گیا ہے، وارننگ دی گئی ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ ٹرمپ کی طرف سے بھارت پر 10% ٹیرف، 10% ٹیکس لگا دیا گیا ہے، اور صدر ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ وہ ممالک جو کہ برکس کا حصہ ہیں، اور صدر ٹرمپ نے کہا کہ برکس کے ذریعے جو امریکن کرنسی ڈالر ہے اس کا متبادل تیار کرنے کی کوشش کی گئی یا ڈالر کو چیلنج کرنے کی کوشش کی گئی تو یہ امریکن معیشت کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہوگا، امریکن کرنسی کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہوگا۔ تو یہ جو امریکہ کی کرنسی کو نیچا دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے برکس کی تنظیم کے ذریعے، تو برکس کے جتنے ممالک ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ تمام کو ٹیکس اور ٹیرف ادا کرنا پڑے گا، کسی ملک کو چاہے وہ بھارت بھی ہے ٹیرف سے، ٹیکس سے استثناء نہیں دیا جا سکتا ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کے اوپر 10% ٹیرف جو ہے، ٹیکس جو ہے وہ امپوز کر دیا ہے کہ بھارت کی اشیاء جو امریکہ پہنچیں گی وہ ٹیکس سے مستثنیٰ نہیں ہوں گی، ایگزمپٹ نہیں ہوگی، اس پر 10% ٹیکس انڈین مصنوعات پہ امریکہ میں سیل کرنے کے لیے بھارت کو ادا کرنا پڑے گا۔ تو یہ ناظرین ہمارا ویڈیو لاگ آپ سے زیادہ چاہتے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔